झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूदा देही इलाकों में पानी दाखिल। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को नुकसान। इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने हैं बाइस महरूम होकर रह गए हैं। आपको बताएं कि झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूदा देही इलाकों में पानी दाखिल। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को नुकसान। इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने के बाइस महसूर होकर रह गए हैं। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि इस वक्त झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूद देही इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को नुकसान पहुंचा है। इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने पर महसूर होकर रह गए हैं। इस वक्त आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूद देही इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को शदीद नुकसान पहुंचा है और इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने पर महसूर होकर रह गए हैं। आपको बताएं कि झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूदा देही इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को शदीद नुकसान पहुंचा है। इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने के बायस महसूर होकर रह गए। आपको बता रहे हैं कि झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूदा देही इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। सिटी 41 की स्क्रीन पर आप मनाजिर देख सकते हैं कि सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को शदीद नुकसान पहुंचा है। इसी पर बात करेंगे उवैस खान से। उवैस, ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कीजिएगा। जंग में दरियाए चनाब में पानी की सतह बुलंद होने के बाद बस्तियों में, करीबी बस्तियों के अंदर पानी के दाखिल होने का सिलसिला जारी है, जिसके बायस बड़े पैमाने पर शहरियों की जानिब से नकल मकानी भी की जा रही है, जबकि फसलात को भी बड़ी हद तक नुकसान पहुंचा है। इस वजह से मेरे कैमरा मैन नज़ीम अहमद अगर आपको दिखा सकें तो यहाँ पर मौजूद जो है मुख्तलिफ इक़साम की जो फसलात हैं वो पानी की नज़र हो चुकी हैं। इस हवाले से जहाँ तक ताल्लुक़ है यहाँ पर मौजूद जो शहरियों का, उनकी जानिब से नकल मकानी की जा रही है। मवेशियों को भी महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। तमाम जो खड़ी फसलात हैं उनको जो है उनको बचाव के हवाले से कोई भी ज़रिया नज़र नहीं आ रहा। इसमें मरकज़ी फसलें जो हैं मकई की फसल है, जबकि जो है वो इसमें जो चावल की मुख्तलिफ इलाकों में जो है फसल लगाई गई है, जबकि गंदम की फसलात भी जो मौजूद हैं जो पानी की नज़र हो गई हैं। चारा जो था यहाँ पर मवेशियों का वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया है। इस हवाले से मेरे साथ यहाँ पर इलाका मौजूद भी, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा कि मुश्किलात का इतना सामना करना पड़ता है। इंतजामिया तो कोई बंदा होता ही नहीं आया, तो पिछले सैलाब के अंदर भी कोई नहीं आया जी, कोई नहीं आया साढ़े को इसलिए हर साल सैलाब आंदा है तो की मुश्किलात है? बहुत बड़ी परेशानी होती है जी, खावन पीवन की, आवन जावन की तकलीफ होती है जी। सान फसलें सारी बहुत छुट गई हैं जी, इस तरह करते। जी दसो तुहाडे इत्थे मकान भी मौजूद हैं, जो मकाना के अंदर पानी दाखिल हो चुका है इत्थे जड़ा है, तो की वजह अगर पानी की सूरत हाल इजाफा होता है तो की समझ दो कितने नुकसान का सामना करना पड़ जी? कोई निकल जाने सज्जे खब्बे बाहर निकल गया जी, कोई इतने बैठे रहते लोग मकाने शकाने से चाड़ के इस तरह करके। बिल्कुल इस वाले से यहाँ पे मौजूद इलाका है, उनका कहना है कि मकानों की छतों पर पनाह लेनी पड़ती है, जबकि नकल मकानी का भी अमल जो है वो जारी है। इंतज़ामिया की जानिब से ना तो गुज़श्ता सैलाबी सूरत हाल के अंदर कोई इक़दाम मुमकिन हो पाए हैं, ना ही मौजूदा सूरत हाल के अंदर कोई अब तक इमदाद पहुँच चुकी है। इस हवाले से इलाका की जानिब से मुतालबा किया गया है कि हुकूमत पंजाब उनके फसलात के नुकसान के अजाले के लिए इक़दाम मुमकिन करे, उनको इमदादी फ़ंड जो है पैकेज फराहम किया जाए ताकि उनको दरपेश मुश्किलात दूर हो सकें। इलाका मकीनों का कहना है कि इंतजामिया की जानिब से कोई मदद करने के लिए नहीं आया। बहुत शुक्रिया आपका उवैस खान तफसीलात से आगाह करने के लिए। दरियाए चनाब बिफर गया। झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको इस वक्त बता रहे हैं कि झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए हैं। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया है और फसलें भी बुरी तरह मुतासर हो गई हैं। आपको बताएं कि दरियाए चनाब बिफर गया। झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको बता रहे हैं कि झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको अपडेट करें कि दरियाए चनाब बिफर गया है। झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया है और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया है और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको इस वक्त अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए।
پانی بستیوں میں داخل ہو گیا ہے اور فصلیں بھی متاثر ہو گئی ہیں۔ اس وقت آپ اپنی سکرینز پر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جنگ کے مقام پر طغیانی سے 16 دیہات زیر آب آ گئے۔ پانی بستیوں میں داخل ہو گیا ہے کہ جس کی وجہ سے فصلیں بھی متاثر ہو گئی ہیں۔ آپ اس وقت مناظر اپنی سکرینز پر دیکھ رہے ہیں کہ جنگ کے مقام پر طغیانی سے 16 دیہات زیر آب آ گئے۔ پانی بستیوں میں داخل ہو گیا اور فصلیں بھی متاثر ہو گئی ہیں۔ سے بڑا سیلابی ریلا گزر گیا۔ سیلابی ریلا جھنگ جنوبی پنجاب کے اضلاع کی جانب رواں دواں 1,40,000 کیوسک سے کمی کے بعد 1,25,000 کیوسک پانی گزر رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا موضع سامل کا دورہ۔ آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ سے بڑا سیلابی ریلا گزر گیا۔ سیلابی ریلا جھنگ جنوبی پنجاب کے اضلاع کی جانب رواں دواں ہیں۔ 1,40,000 کیوسک سے کمی کے بعد 1,25,000 کیوسک پانی گزر رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا موضع سامل کا دورہ۔ آپ کو بتائیں کہ سیلابی ریلا جھنگ جنوبی پنجاب کے اضلاع کی جانب رواں دواں ہے۔ 1,40,000 کیوسک سے کمی کے بعد 1,25,000 کیوسک پانی گزر رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا موضع سامل کا دورہ۔ آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ سے بڑا سیلابی ریلا گزر گیا۔ اسی پر مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف وقار گھومن سے۔ جی وقار، بتائیے گا۔ جی، دریائے چناب میں سیلابی ریلے کی اگر بات کریں تو 12 بجے جو فلڈ کنٹرول روم کی رپورٹ تھی 1,40,000 کیوسک سے زائد جو پانی اس برج کے نیچے سے گزر رہا تھا۔ تاہم اس وقت 3 بجے کی اگر ہم بات کریں تو پانی میں تھوڑی کمی آئی ہے۔ اس وقت فلڈ کنٹرول روم کے مطابق 1,25,000 کیوسک پانی یہاں سے گزر رہا ہے۔ سیلابی ریلا جو کافی تیزی سے یہاں سے گزرتا ہوا جنگ ہیڈ تریمو کی جانب بڑھ رہا ہے۔ ان علاقوں میں اس وقت مختلف دیہات اور چنیوٹ کے تحصیل بوانا کے مختلف جو دیہات ہیں وہ زیر آب آئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ سید مسعود نعمان نے بوانا کا وزٹ کیا ہے، وہاں پہ جو دیہات ہیں ان کا وزٹ کر رہے ہیں۔ اس وقت ہم دریائے چناب چنیوٹ برج پر موجود ہیں، یہاں سے جو پانی کی میجرمنٹ کی جا رہی ہے۔ آپ میرے دائیں ہاتھ میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھائے کہ دریا کے ساتھ والے جو علاقے تھے وہاں سے جتنے بھی مویشی ہیں ان کا انحلا مکمل کیا جا چکا ہے۔ 1.5 لاکھ کیوسک تک جو ہائیسٹ پانی تھا وہ کل سے گزر چکا ہے۔ اب پانی کے سیلابی ریلے میں جو کمی آ رہی ہے، پانی کا جو لیول ہے وہ تھوڑا کم ہوتا جا رہا ہے۔ یہاں سے اب جو پانی ہے وہ جنگ کی جانب بڑھ رہا ہے۔ ضلعی انتظامیہ کے کیمپس یہاں پر موجود ہیں، ریسکیو کے اہلکار یہاں پر موجود ہیں۔ تاہم بوانا کے چند ایک دہات جو ہیں زیر آب آئے ہیں اور وہاں پر اب ریسکیو جو سرگرمیاں شروع کی جائیں۔ سیلابی ریلے میں کمی آ رہی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا وقار گھومن تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ بوانا دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے سے سیلابی صورتحال، سیلابی پانی نشیبی علاقوں، دیہاتوں اور آبادیوں میں داخل ہو گیا۔ ہرسا، بیلا، ستیانہ، ساحمل، فتح کوٹ، تاجہ، سئی حسین میں پانی داخل۔ ٹھٹا، بھولکا، ہرسا نہرا اور کئی دیہات پانی میں ڈوب گئے۔ اس وقت تفصیلات جانتے ہیں فخر ایوان سے۔ جی فخر، بتائیے گا تفصیلات کے حوالے سے۔ کی وجہ سے دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے سے سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے اور اس وقت دریائے چناب سے 1,10,000 کیوسک پانی کا ریلا گزر رہا ہے۔ سیلابی پانی جو ہے وہ قریبی نشیبی علاقوں، دیہاتوں اور چھوٹی آبادیوں میں داخل ہو چکا ہے، جن میں ہرسا بلا، موضع ساحمل، موضع سئی حسین، اس کے علاوہ موضع ٹھٹا نارا، موضع نٹھر کا، ابھول کا اور کئی جو آبادیاں ان میں سیلابی پانی داخل ہو چکا ہے، وہ پانی میں گر چکی ہیں۔ گلیوں بازاروں میں پانی داخل ہو چکا ہے، جبکہ انتظامیہ کی طرف سے فلڈ ریلیف کیمپ قائم نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگ اپنے جو لوگ ہیں ان کو اور اپنے جانوروں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ یہاں پر موضع ساحمل کے ایک رہائشی موجود ہیں، اس بارے میں ان سے بھی جانتے ہیں۔ جی بالکل، جیسا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ فلڈ ہے اور یہ مطلب سارا پانی، اور یہ ہمارا سکول ہے، یہ بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ فصلیں آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی مطلب گورنمنٹ نے کوئی کسی قسم کا ہمیں اس کے بارے میں بتایا بھی نہیں ہے اور اس کے علاوہ کوئی فلڈ کیمپ بھی نہیں لگایا گیا، تو ہم اپنی مدد آپ کے تحت سب کچھ کر رہے ہیں۔ ابھی مطلب یہ جو فرنٹ ہے، اس کے علاوہ یہ ہماری جو گلیاں ہیں وہ بھی تقریباً ساری مطلب سیلابی پانی کی وجہ سے نہ زیر آب آ چکی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے جو جانور ہیں وہ کافی مطلب نہ تکلیف میں ہونے کی وجہ سے ہم انہیں نہ باہر لے کر جا رہے ہیں۔ تو سب سے زیادہ پرابلم ہمیں یہ بن رہی ہے کہ ہمارے پاس اس وقت مطلب نہ کوئی راستہ نہیں ہے جس وجہ سے ہم باہر نکلیں۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ نے بھی ابھی تک کوئی کوشش نہیں کی۔ اگر صبح کچھ ٹیم آئی تھی لیکن وہ پیچھے چلی گئی، مطلب آگے سے جیسے ہی انہوں نے پانی کی سطح بلند ہوتے ہوئی دیکھی وہ پیچھے چلے گئے۔
वो हमारे गांव की तरफ बिल्कुल नहीं आए। ये हमारे गांव का फ्रंट एरिया है, इसके अलावा काफ़ी और पीछे भी मतलब चारों तरफ ना सैलाब ही सैलाब है, जिस वजह से ना मतलब आप हमें इस तफसीलन आगाह कर रहे थे, शुक्रिया आपका। सऊदी हुकूमत की जानिब से सियाहों को 1 अगस्त से सऊदीया के लिए सफर की इजाजत दे दी गई। सियाह शॉपिंग मॉल्स, रेस्टोरेंट, सिनेमा और सियाहती मकामात पर जा सकेंगे। मुकम्मल वैक्सीन करवाने वालों को मुल्क में दाखिले की इजाजत होगी। वैक्सीन के लिए नई शराइत जारी कर दी गई हैं। आपको बताएं कि सऊदी हुकूमत की जानिब से सयाहों को 1 अगस्त से सऊदीया के लिए सफर की इजाजत दे दी गई है। इसी पर मजीद तफसीलात जानेंगे मोहम्मद बिलाल डूगर से। जी बिलाल, क्या तफसीलात हैं? 1 अगस्त से जो सऊदी अरब जाना चाहते लोग हैं, टूरिस्ट हैं, सियाह हैं, उनके लिए बड़ी खबर और अच्छी खबर है कि उन्हें जाने की इजाज़त होगी। और इस इजाज़त के अंदर एक चीज़, जो कवानीन हैं, जो पैरामीटर्स हैं, वो जारी कर दिए गए हैं। अगर किसी ने साइनोफार्म, साइनोवैक या कैंसाइनो लगवाई हुई है वैक्सीनेशन, तो उसे 1 डोज जो है वो फाइजर की, एस्ट्राजेनेका की या दूसरी जो मंजूर शुदा वैक्सीन है सऊदी अरब के अंदर, वो 1 बूस्टर डोज लगवानी होगी। अदरवाइज उसे आने की इजाज़त नहीं होगी। और वैक्सीनेशन मुकम्मल करने वाले आ सकेंगे, और जो सियाह आ सकेंगे वो पूरे मुल्क के अंदर, सऊदी अरब के अंदर आ सकते हैं। इसके अलावा वो क्लब जा सकते हैं, इसके अलावा वो सियासी मकामात जा सकते हैं, सैर व तफरीह के लिए जा सकते हैं, रेस्टोरेंट्स में जा सकते हैं। उन्हें मुकम्मल तौर पर परमिशन होगी। ये जो एलामिया है ये बाकायदा तौर पर जारी किया गया है टूरिज्म डिपार्टमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म सऊदी अरब गवर्नमेंट की तरफ से। टूरिज्म के फरोग के लिए उन्होंने कहा जी सऊदी अरब के अंदर इस वक्त क्योंकि कोरोना के पेंडेमिक के जो वॉर्स हैं वो थोड़े कम हुए हैं। बहुत शुक्रिया बिलाल डोगर तफसीलात से आगाह करने के लिए। इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी फैसलाबाद में HVAC सिस्टम तब्दील होगा। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने 11 करोड़ रुपए के फंड्स जारी करने की हिदायत कर दी। AMS एडमिन सिस्टम से दर्जा हरारत का मसला हल होने के लिए पुरुम्मीद। इसी सिलसिले में मजीद तफसीलात जानते अज़दार हुसैन से। जी अज़दार, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर की जानिब से फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी अस्पताल में HVAC सिस्टम को जो है वो तब्दील करने के हवाले से अहकाम जारी कर दिए गए हैं। फंड्स रिलीज़ के हवाले से भी जो है वो हदायत जारी कर दी गई है। हमारे साथ AMS एडमिन फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी अस्पताल डॉक्टर राणा नदीम साहब मौजूद हैं। सर, क्या कहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, गवर्नमेंट ने हमें 110 मिलियन का जो है हमारे फंड रिलीज़ किए हैं। उसमें हमारा एक चिलर है, एक हमारा कूलिंग टावर है और 2 हमारे AHU हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इससे जो है हमारा जो हॉस्पिटल का कूलिंग सिस्टम है वो इंशाल्लाह बहुत बेहतर हो जाएगा। और चूँकि यहाँ पे आपको पता है यहाँ पे सारे के सारे कार्डिक पेशेंट्स होते हैं, तो इंशाल्लाह इससे जो है पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। जी बिल्कुल, इससे जो है पेशेंट को फ़ायदा होगा, क्योंकि इससे कबल जो पुराना HVAC सिस्टम लगा हुआ है तो वो आए रोज़ बंद रहने के सबब भी जो था वो मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। और ऐसे में अस्पताल इंतजामी की जानिब से ADP स्कीम जो थी उसमें HVAC सिस्टम बहुत शुक्रिया अज़दार हुसैन तफसीलात से आगाह करने के लिए। फ्लोर मिल्स मालिकान पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म, मगर कड़ी शराइत लगा दी गई। गैर रजिस्टर्ड अफराद से गंदम खरीदने पर टैक्स नाफिज होगा। फ्लोर मिल मालिकान ने सर पकड़ लिए, बोले आरती रजिस्टर्ड नहीं तो सजा हमें क्यों दी जा रही है। मजीद जानते हैं मोहम्मद बिलाल डोगर से इस हवाले से। जी बिलाल, बताइएगा। जी बिल्कुल, फ्लोर मिल मालिकान को इस वक्त मामू बना दिया हुकूमत ने। विद होल्डिंग टैक्स पर जो एहतजाज था वो तो ख़त्म हुआ, लेकिन उसके बावजूद दोबारा से विद होल्डिंग टैक्स की कड़ी शराइत जो है वो लगा दी गई हैं। हमारे साथ शायद मुमताज़ बाजवा मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। भाई साहब, क्या कहते हैं फ्लोर मिल मालिकान को तो फिर एक बड़ा टैक्स वही वैसे का वैसा मिलने जा रहा है, तो क्या करेंगे? हुकूमत ने बड़े दरमियाना रास्ता इख्तियार करते हुए आप लोगों को घुटने टेकने में मजबूर किया है। जी, इस सिलसिले में गुजारिश ये है कि चूँकि जब हमने एहतजाज किया था उसमें चोकर के ऊपर टैक्स था, GST था और दीगर था, और ये विद होल्डिंग टैक्स का इशू भी था। लेकिन बाद में ये पता चला कि उन्होंने एक परफार्मा जारी कर दिया है कि जिसमें अगर आप डायरेक्ट किसान से ख़रीदते हैं तो आपको उस पर विद होल्डिंग टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप मिडल मैन से ख़रीदते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि काफ़ी अरसे से बहुत सारी हुकूमतों ने ये मिडल मैन का किरदार ख़त्म करने की कोशिश की है, लेकिन वो नहीं कर पाए। और आज भी अगर ये किरदार ख़त्म नहीं करेंगे तो यकीनन ये टैक्स जो है वो फिर एंड कंज्यूमर पे जाएगा। अगर हमें टैक्स देना पड़ेगा तो हम वो आटे की शक्ल में उसकी रेट बढ़ाएंगे, मैदे की शक्ल में उसकी रेट बढ़ाएंगे। तो मेरी गुजारिश है अपनी हुकूमत से कि देखें, अगर आज ये किरदार ख़त्म करना चाहें बगैर पैसा लगाए तो एक आर्डर जारी कर सकते हैं, जैसे अभी हमारी हुकूमत पंजाब ने सहूलत बाज़ारों की एक पॉलिसी अनाउंस की है महकमा खुराक के साथ मिलकर। इसी तरह अगले जो रेगुलर पॉलिसी है उसको आज अनाउंस करें। एक तो जो गंदम की कीमतें रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है
وہ یکدم ڈاؤن ہو جائیں گی. اور دوسرا جو کچھ بھی ہے وپاریوں کے پاس ہے, تھرڈ مین کے پاس ہے, مڈل مین کے پاس ہے, وہ باہر آ جائے گا. آئندہ کے لیے شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. فیصل آباد میں ملے گی فرنیچر کی جدید ویرائٹی ایک چھت تلے. نئے ڈیزائن کا دیتا زیب فرنیچر, گھر کی آرائش, انٹیریئر ڈیزائننگ, دفاتر سجانا ہو یا کسی مہمان کو بٹھانا, سب ملے گا. آپ کیولم مارکی آئیں, کچھ نہ کچھ خرید کر ہی جائیں گے. اس پر مزید بات کرتے ہیں محمد رمضان مرزا سے. جی رمضان, بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, آپ نے گھر کے لیے کچھ خریدنا ہے, فرنیچر کے لیے کچھ خریدنا ہے, آفس کے لیے کچھ خریدنا ہے, یا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا لان جو ہے وہ خوبصورت ہو, تو آپ فیصل آباد کیولم مارکی کا رخ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہاں پر پاکستان لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو کی جانب سے ایکسپو کا آغاز جو ہے وہ کر دیا گیا ہے. ہمارے ساتھ آرگنائزر ان کے موجود ہیں, سے بات کرتے ہیں. صاحب یہ بتائیے گا کیا کیا فراہم کر رہے ہیں آپ ایک ہی چھت تلے یہاں پر؟ السلام علیکم سر. پاکستان کی یہ سب سے بڑی فرنیچر نمائش ہے, اور اس میں یہاں پہ ہوم فرنیچر ہے, آفس فرنیچر ہے, گارڈن فرنیچر ہے, اور ایک ہی چھت تلے آپ کو اتنے زیادہ برانڈز جو ہیں وہ مل رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہاں پہ فیصل آباد کی عوام کو چاہیے کہ یہاں پہ وزٹ کریں اور اپنے من پسند جو چیزیں یہاں سے کم پرائز میں آ کے نہ بائی کریں. یہ بتائیے گا کہ شادیوں کا سیزن بھی اس وقت چل رہا ہے, تو کوئی ڈسکاؤنٹس بھی دے رہے ہیں آپ کے پاس جو یہاں پر پروڈکٹس اویلیبل ہیں؟ جی سر, اس میں ہم اپ ٹو 40% جو ہے جو برانڈز والے وہ ڈسکاؤنٹس جو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, ہر ڈفرینٹ پروڈکٹ پہ ڈفرینٹ ڈسکاؤنٹ ہے, اور آپ مارکیٹس کے ریٹس اور یہاں کے ریٹ سے تھوڑا سا کافی ڈفرینٹس ہے یہاں پہ. یہ بتائیے گا, یہ آج سے اس کا ایکسپو کا تو آغاز ہو چکا ہے, یہ کب تک فیصل آباد میں ہوگی اور فیصل آبادی جو ہیں وہ کب تک یہاں پر آ سکتے ہیں؟ سر ماشاءاللہ صبح سے فیصل آبادی جو عوام ہے وہ انہوں نے رخ کیا ہوا ہے کیولم کی طرف, تو عوام آ رہی ہے. اور فیصل آبادی عوام کو میں کہوں گا کہ ہفتہ اور اتوار 2 دن اور ہیں, اور اس ایونٹ پہ ضرور آئیں, اور اس ایونٹ کے جو ڈسکاؤنٹ ہے اس کو اویل کریں, اور یہاں پہ آ کے اپنے من پسند کی چیزیں جو ہیں وہ سستی جو ہیں وہ بائی کر سکتے ہیں. جی بالکل, میں نے بھی اس ایکسپو کو دیکھا ہے. اگر آپ کچھ بھی نہیں خریدنا چاہتے تو ایک بار ونڈو شاپنگ کے لیے ضرور پہنچیں, آپ کو کچھ نہ کچھ یہاں پہ ضرور پسند آئے گا اور آپ یہاں سے خالی ہاتھ نہیں جائیں گے. جی بہت شکریہ آپ کا رمضان مرزا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد میں ملے گی فرنیچر کی جدید ویرائٹی ایک چھت تلے. نئے ڈیزائن کا دیدہ زیب فرنیچر, گھر کی آرائش, انٹیریئر ڈیزائننگ, دفتر سجانا ہو یا کسی مہمان کو بٹھانا ہو, سب ملے گا آپ کو کیولم مارکی. کیولم مارکی آئیں اور کچھ نہ کچھ خرید کر ہی جائیں گے. اور اب آپ کو بتائیں کہ جھنگ میں ڈینگی وبا نہ پھیلنے پائے, ڈی سی کی زیر صدارت اجلاس کا انعقاد. فیاض مغل نے شہر میں آگاہی مہم کے ساتھ ساتھ سرکاری دفاتر سے بھی ڈینگی کے خلاف کارروائیاں کرنے کی ہدایت کر دی, اور سرکاری دفتر سے لاروا ملنے پر متعلقہ سربراہ کے خلاف کارروائی کرنے کا عندیہ بھی دے دیا. اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.